रूस ने यूक्रेन पर हमला रोकने की सिक्योरिटी काउंसिल की करारदाद वीटो कर दी। करारदाद में रूस से हमला रोकने और फौरी फौजें निकालने का मुतालबा किया गया था। सिक्योरिटी काउंसिल के 15 में से 11 मेंबरान ने करारदाद के हक में वोट दिया। रूसी दस्तों ने यूक्रेन के शहर मेलिटोपोल का कंट्रोल संभाल लिया। तर्जुमान रूसी वजारत खारजा मारिया ज़खावा कहती हैं, मेलिटोपोल में किसी किस्म की मज़ाहमत का सामना नहीं करना पड़ा। अमेरिका और मगरबी ममालिक के साथ ताल्लुकात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंच रहे हैं। अमेरिका से ताल्लुकात अब मामूल के मुताबिक नहीं चलेंगे। मगरब रूस पर अपनी कॉलोनी बनाने का नजरिया मुसल्लत करने में नाकाम रहा। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की कहते हैं, यूक्रेन के कई शहर हमले की जद में हैं। रूस कीव पर हमला करने की कोशिश करेगा। हम दारुल हुकूमत का कंट्रोल नहीं खो सकते। रूस और यूक्रेन मुज़ाकरात के लिए मशरूत रजामंद। यूक्रेनी सदारती मुशीर की रूस को गैर जानिबदार मकाम पर बातचीत की पेशकश। क्रेमलिन कहना है कि रूसी सदर बेलारूस में यूक्रेन के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। रूसी अफवाज यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव में मौजूद सैकड़ों हाला कीव की सड़कों पर फौजी ट्रक और लाशें, पनाहगज़ीन कैंप भर गए। लाखों की नकल मकानी जारी। चेरनोबिल पर रूसी कब्जे के बाद एटमी प्लांट के बास हिस्सों से ताबकारी का अखराज बढ़ गया। यूक्रेन का रूस के 800 फौजी मारने, 7 लड़ाका तैयारे, 30 टैंक और 6 हेलीकॉप्टर्स गिराने का दावा। यूक्रेनी सदर का आलमी बिरादरी से तनहा छोड़ने का भी शिकवा। अमेरिका रूसी सदर और वज़ीर ख़ारजा पर पाबंदियां आयद करेगा। व्हाइट हाउस का ऐलान। रूस पर दबाव बढ़ाने के लिए पाबंदियां नाफिज की जाएंगी। यकीन है रूस आलमी सतह पर तन्हा हो जाएगा। यूक्रेन की आज़ादी के खिलाफ जारहियत की गई। यकीन है इत्तेहादी शराकतदार रूसी जारहियत की मुखालिफत में खड़े होंगे। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का भी रूसी सदर और वज़ीर ख़ारजा पर पाबंदियों का ऐलान। मेरा बेटा राजकुमार बिल जो यूक्रेन गया 1 साल से वहाँ से स्टडी कर रहा है। मैं एक माँ हूँ, मेरा दिल कैसे कांप रहा है कि मेरा बेटा मुझे मेरे हवाले कर दिया जाए, मेरा बेटा मेरे हवाले कर दिया जाए। ठंड कितनी डिग्री चल रहा है? -10 या -15 चल रहा है यहाँ पे। बहुत जंगी सूरत हाल खराब है, हम यहाँ पे नहीं बच पाएंगे। -10 दर्जा हरारत में बेयारो मददगार पड़े हैं। खाने पीने को कुछ है, ना ही पैसे हैं। यूक्रेन में फंसे पाकिस्तानी की दहाई सखर के तालिब इल्म कादिस ने वालिद को वीडियो कॉल पर हालत ज़ार से आगाह किया। कहा, हम निकले वरना हमें ये नहीं बचेंगे। मैसूर पाकिस्तानियों का सिफारत खाने पर गलत बयानी का भी इल्ज़ाम। कहा, झूठ बोलकर दारुल हुकूमत कीव बुलाया। टिकट खरीद लिए तो फ्लाइट से 2 घंटे पहले मना कर दिया। सिफारत खाने ने साफ कह दिया, जिम्मेदारी नहीं ले सकते। सफीर और सिफारत खाना गलत बयानी कर रहा है। वज़ीर आज़म इमरान खान से नोटिस लेने का मुतालबा। जंग रूस की और यूक्रेन की हुई तो उसके 2 दिन से हमारे से रब्ता हो नहीं पा रहा है। गवर्नमेंट पाकिस्तान सिंध गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि मेहरबानी करके मेरा बेटा बाहिफाजत अपने मुल्क घर पहुंचाया जाए। अभी हम बच्चों के साथ बिल्कुल राब्ते में हैं और उनके कॉन्ट्रैक्टर्स के थ्रू, बीच में जो कम्युनिटी लीडर्स हैं उनके थ्रू अभी हमारा प्रोसेस जो है वो शुरू हो गया है। यूक्रेन में फंसे पाकिस्तानियों को वतन लाने की कोशिशें तेज। कौमी एयरलाइन का बोइंग 777 पोलैंड से पाकिस्तानियों को लाएगा। CEO PIA और पाकिस्तानी सफ़ीर के राब्ते में फैसला। पाकिस्तानी सफारत खाने की मदद से 35 तलबा पोलैंड पहुंचने में कामयाब। खरकेफ में मौजूद मजीद 65 पाकिस्तानियों को आज पोलैंड भेजा जाएगा। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर पोलैंड ने 8 बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट्स खोल दिए। कोरोना टेस्ट और दीगर पाबंदियां भी खत्म कर दी। जाने से पहले हाई लेवल कांटेक्ट अमेरिका के एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से हमारे साथ किया गया था। बदामी साहब के ज़मान इस्तेमाल करूँ तो एक मासूमाना सा सवाल किया और हमने मुअद्दबाना सा जवाब दे दिया। जो हमारा ऑब्जेक्टिव है उसको हमने जाने से पहले ही अमेरिका को कन्वे कर दिया था और हम जूं के तू रहे। रूस के दौरे से पहले अमेरिका ने राब्ता किया, हम जूं के तू रहे। शाहमूद कुरैशी का 2 टोक बयान। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा, अमेरिका से सीधे सतह पर राब्ता हुआ। उन्होंने अपना नुक्ता नज़र पेश किया।
ہم نے بھی اس دورے کے پس منظر اور اہداف سے آگاہ کیا۔ بادامی کی زبان میں کہوں تو انہوں نے معصومانہ سوال کیا، ہم نے مؤدبانہ جواب دیا۔ ہم کسی سپر پاور کلپ کا حصہ نہیں ہیں۔ عمران خان کے دورے روس پر بھارت میں صفیماتم بچھی ہوئی تھی۔ یہ تنقید غلط ہے کہ ہم نے بغیر سوچے سمجھے روس کا دورہ کیا۔ وزیر اعظم کے کامیاب دورے روس پر وزیر خارجہ کی بریفنگ۔ تیر کو توڑو گے پھر سندھ کو جوڑو گے۔ ہر چیز کے اوپر قبضہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور کیا بھی جاتا ہے۔ اور کل میری ٹوپی وزارت خارجہ کی اتر جائے گی اور کل میں وائس چیئرمین کی ٹوپی پہن رہا ہوں اور وہ ٹوپی پہن کر میں کل گھوٹکی پہنچ رہا ہوں انشاءاللہ۔ تحریک انصاف کا حقوق سندھ مارچ آج گھوٹکی سے شروع ہوگا۔ علی زیدی کا کارواں آج گھوٹکی پہنچے گا۔ وفاقی وزیر علی زیدی نے تیر کو توڑو سندھ کو جوڑو کا نعرہ لگا دیا، کہا پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دیں گے، سندھ میں اگلی حکومت پی ٹی آئی بنائے گی۔ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں وزارت خارجہ کی ٹوپی اتار کر سیاسی کارکن کے طور پر گھوٹکی پہنچوں گا۔ سعید غنی کا جوابی وار، کہا ان کی حکومت جا رہی ہے اس لیے بوکھلاہٹ کا شکار ہیں۔ پیپلز پارٹی کا حکومت کے خلاف کراچی سے اسلام آباد لانگ مارچ کا آغاز کل ہوگا۔ تیاریاں جاری، بلاول ہاؤس کراچی سے مزار قائد تک مارچ آگاہی ریلی نکالی گئی۔ بڑی تعداد میں خواتین کی شرکت۔ ایم پی اے شرمیلا فاروق کی حکومت مخالف لانگ مارچ کی تیاریوں میں بھی سب سے آگے۔ شرمیلا اور جیالونس نے گدا گاڑی پر سوار ہو کر عوام کو حکومت مخالف لانگ مارچ میں شرکت کی دعوت دی۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کی زیر صدارت وزراء کی اہم بیٹھک۔ تحریک عدم اعتماد پر اپوزیشن کی حکمت عملی پر مشاورت۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ارکان سے رابطوں کا فیصلہ۔ رابطوں کے لیے وفاقی وزراء کو اہم ٹاسک سونپ دیا گیا۔ وزراء انفرادی طور پر نون لیگ اور پی پی ارکان سے رابطہ کریں گے۔ حکومتی ذرائع نے دعویٰ کیا ہے 4 لیگی رکن اسمبلی حکومتی ارکان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف تحریک پیش ہوئی تو کوئی حکومتی رکن شریک نہیں ہوگا۔ نواز شریف نے خرید و فروخت کا اختیار آصف علی زرداری کو دیا ہے۔ سیاست میں خرید و فروخت کا بازار شروع ہوا تو جھاڑو پھر جائے گی۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کی اپوزیشن پر گولہ باری، کہا لندن میں بیٹھے لوگوں نے اداروں کا نام لے کر گالیاں دیں۔ سیاستدان بھول جاتے ہیں، ادارے نہیں بھولتے۔ پی ٹی آئی سینیٹر فیصل جاوید کے اعزاز میں لندن میں عشائیہ۔ فیصل جاوید کہتے ہیں وزیر اعظم کا دورہ روس انتہائی کامیاب رہا۔ وزیر اعظم کے دورے میں کئی اہم وعدے کیے گئے۔ تحریک عدم اعتماد سے خائف نہیں، کل کے بجائے آج لائیں۔ پی کا قانون نون لیگ لائی، ہم نے جعلی خبریں روکنے کے لیے ترامیم کی۔ کورونا وائرس کی 5ویں لہر کی شدت میں مسلسل کمی جاری۔ 24 گھنٹوں کے دوران 14 مریض انتقال کر گئے۔ 1207 مریضوں میں کورونا وائرس کی تصدیق۔ مثبت کیسز کی شرح 2.25% رہی۔ گزشتہ روز 53,625 کورونا ٹیسٹ کیے گئے۔ لاہور سمیت پنجاب کی متعدد اضلاع میں تیز بارش سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری رہنے کی پیش گوئی۔ مری میں وقفے وقفے سے برف باری جاری۔ ملکہ کوہسار میں 8 انچ اور بالائی علاقوں میں 1 فٹ تک برف پڑ چکی۔ کم سے کم درجہ حرارت -2 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ ریسکیو ادارے الرٹ، سڑکوں سے برف ہٹانے کا کام جاری۔ سوات کے بلند و بالا حسین واٹی میں ہر سو سفیدی، سیاحوں کی موج مستی۔ ایچ بی ایل PSL 7 کے فائنل میں ملتان سلطانز اور لاہور قلندرز کل مد مقابل ہوں گے۔ گزشتہ روز کھیلے گئے دوسرے ایلیمنیٹر میں لاہور قلندرز نے اسلام آباد یونائیٹڈ کے منہ سے فتح چھین لی۔ 169 رنز کے ہدف کے تعاقب میں اسلام آباد نے شاندار آغاز کیا۔ اختتامی اوورز میں لاہور کے بالرز نے پلٹ کر جھپٹا مارا۔ 6 رنز کے فاصلے پر ہی اسلام آباد یونائیٹڈ کو آل آؤٹ کر کے ناک آؤٹ کر دیا۔ شاہین آفریدی، حارث رؤف اور ویزے نے 2 شکار کیے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر۔ آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔
मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिक़ा खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज़ वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज़ इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज़ पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।